अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, 4TV खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद हुसैनुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों। रियासत की मुआशी सूरत हाल के पेश नजर मरकज से ताउन की अपील। गुज़िश्ता हुकूमत के ज्यादा सूद वाले कर्ज पर नजरसानी करें। मरकजी वजीर निर्मला सीतारामन से भट्टे विक्रमार्का की मुलाकात। मशहूर फिल्म स्टार नागार्जुना का एन कन्वेंशन हाइड्रा की नजर। हाइड्रा नहीं, हाई ड्रामा, अपोजिशन जमातों का इल्जाम। छतरपुर मध्य प्रदेश में पुलिस की मुसलमानों के खिलाफ बर्बरियत। सरकारी सरपरस्ती में फिरका परस्ती। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का शदीद रद्द अमल। और ऑनलाइन सरमायाकारी का रैकेट बेनकाब, 3 अफराद गिरफ्तार। हैदराबाद की साइबर क्राइम टीम की कार्रवाई। झांसा देकर रकम हड़पने वाले 2 अफराद भी तहवील में। अगर आप कारोबार करना चाहते हैं तो क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स से राब्ता करें। क्यूमैक्स दे रहा है रेडी बैंकेट हॉल, 3 फ्लोर्स पर मुश्तमिल। 5th, 6th, 7th फ्लोर पर 6,000 का 18,000 स्क्वायर फीट का रेडीमेड बैंकेट हॉल। आज ही रजिस्ट्री कराएं और आज से ही फंक्शंस की बुकिंग करें, वो भी बेहतरीन प्राइम लोकेशन टोली चौकी पर। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसी दीगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन क्यूमैक्स कोहिनूर बैंकेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स, अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, एसए कॉलोनी, टोली चौकी। MSN डायमंड हिल्स कॉलोनी, टोली चौकी। एजल रेजिडेंसी, एसए कॉलोनी, टोली चौकी। सरीन हाइट्स, गोल्डन सैंड कॉलोनी, टोली चौकी। दारुल अमान, हैप्पी होम्स कॉलोनी, अलकापुर। दारुल खैर, सूर्यनगर कॉलोनी, टोली चौकी। डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव, टोली चौकी। अकबर एनक्लेव, गोल्डन सैंड कॉलोनी, टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने के आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर, सालारजंग कॉलोनी, टोली चौकी। माविन हाइट्स, मल्लेपल्ली। माविन जमजम लिबर्टी, टोली चौकी, शेखपेट मेन रोड। माविन डिजायर, मुरादनगर, मेहदीपट्टनम। माविन फेमस रेसिडेंसी, 7 टोम्स रोड, टोली चौकी। माविन पर्ल और माविन एवेन्यू, सूर्यनगर कॉलोनी, टोली चौकी। माविन महाराजा रेसिडेंसी, फतेह दरवाजा। माविन आशियाना, मल्लेपल्ली। माविन क्लासिक, मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। इस महंगाई के दौर में सोना खरीदना हुआ आसान। जौहरी गोल्ड डायमंड्स एंड प्लैटिनम टोली चौकी लाया है गोल्ड बचत स्कीम। शादी, ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए अब सोना खरीदें 11 महीने की आसान अक़सात पर और 12वें महीने में अपना सोना घर ले जाएं एवरेज गोल्ड रेट पर, बिना कोई एक्स्ट्रा चार्ज और 0% इंटरेस्ट के साथ। 916 हॉलमार्क की ज्वेलरी, नो वेस्टेज, नो मेकिंग चार्जेस के साथ। अब होगी बचत पैसों की और घर आएगा सोना, वो भी आसान अक़सात पर। आपका भरोसा, हमारी पहचान। जौहरी, क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू। गोल्ड डायमंड्स एंड प्लैटिनम, टोली चौकी, हैदराबाद। और अब पेश हैं खबरें तफसील से। तेलंगाना के नायब वजीर आला और वजीर फाइनेंस भट्टे विक्रमार्का ने मरकजी वजीर फाइनेंस से ताउन करने की अपील की। हफ्ते के दिन भट्टे विक्रमार्का ने मरकजी वजीर फाइनेंस निर्मला सीतारामन से मुलाकात की और रियासत की मौजूदा मुआशी हालात से वाकिफ करवाने के बाद माली ताउन फराहम करने की दरख्वास्त की। मरकजी स्पॉन्सर स्कीम के फंड्स और तकसीम एक्ट के मुताबिक जो फंड्स दिए जाने हैं उनको जारी करने का मुतालबा किया। भट्टे विक्रमार्का ने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमत ने बेतहाशा कर्ज हासिल किया है जो रियासती खजाने पर बोझ पड़ रहा है, इस पर नजरसानी करते हुए राहत दी जाए। उन्होंने कहा कि 31,795 करोड़ रुपए का सूद कर्ज पर वाजिबुल अदा है।
انہوں نے اس کے سود کی رقم کو کم کرنے کی درخواست کی۔ بٹ وکرمارکا نے کہا کہ تنخواہوں سے زیادہ جملہ خرچ کے سود کی ادائیگی کرنی پڑ رہی ہے۔ انہوں نے برقی معاملے میں آندھرا پردیش سے تلنگانہ کو آنے والے فنڈز سے متعلق یاد دلایا۔ تلنگانہ کے پسماندہ اضلاع کے فنڈز بھی جاری کرنے کا مطالبہ کیا۔ وزیر سیاحت جے کرشن راؤ نے مرکزی وزیر گجیندر سنگھ شیخاوت سے ملاقات کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ سیاحت کو ترقی دینے میں مدد کریں۔ دہلی میں انہوں نے مرکزی وزیر سے ملاقات کی۔ انہوں نے ملاقات کے دوران کہا کہ سیاحت کی ترقی کے لیے تلنگانہ میں کافی وسائل موجود ہیں، جس پر مرکزی وزیر شیخاوت نے مثبت انداز میں جواب دیتے ہوئے تلنگانہ میں سیاحت کو فروغ اور ترقی دینے کے لیے مکمل تعاون کرنے کا وعدہ کیا۔ وزیر موصوف نے میڈیا کو بتایا کہ سیاحت کو فروغ دینے اور ترقی دینے کئی راستے اختیار کرتے ہوئے منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس میں مرکزی حکومت کے تعاون کی ضرورت ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ اس لیے اس بار بجٹ میں اضافہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نئی سیاحتی پالیسی بھی وضع کرنے والے ہیں۔ وزیر موصوف نے کہا کہ سرکاری اراضیات پر قبضہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کریں گے۔ غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ حکومت اپنا کام کرے گی۔ حکومت نے عہدیداروں کو پوری آزادی کے ساتھ کام کرنے کی چھوٹ دی ہے۔ تیلگو فلم انڈسٹری کے معروف اداکار ناگارجنا کے این کنونشن کو منہدم کر دیا گیا۔ حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ ایسیٹس مانیٹرنگ اینڈ پروٹیکشن یعنی ہائیڈرا کے عملے نے یہ کارروائی انجام دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق مادھاپور میں واقع این کنونشن کو غیر مجاز تعمیر قرار دیتے ہوئے ہفتے کی صبح سے حکام نے انہدامی کارروائیوں کا آغاز کیا۔ اس موقع پر سخت سیکورٹی انتظامات کیے گئے تھے۔ حال ہی میں ہائیڈرا کو فلم اداکار ناگارجنا کے این کنونشن سینٹر کے خلاف شکایت موصول ہوئی تھی۔ شکایت میں کہا گیا کہ تمڑی کنٹا میں ایک تالاب کی 3 ایکڑ اراضی پر یہ کنونشن سینٹر تعمیر کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ ہائیڈرا نے گزشتہ چند دنوں سے حیدرآباد میں غیر قانونی تعمیرات پر خصوصی توجہ دی ہے۔ غیر قانونی تعمیرات کی نشاندہی کر کے انہیں فوری مسمار کیا جا رہا ہے۔ ہائیڈرا کی کارروائی پر تیلگو فلم اداکار ناگارجنا نے این کنونشن کی انہدامی کارروائی پر ٹویٹ کیا ہے۔ انہوں نے اس انہدامی کارروائی پر شدید دکھ کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے لکھا کہ یہ پٹے کی زمین تھی، تاہم ٹینک پلان کے 1 انچ اراضی پر بھی کوئی قبضہ نہیں کیا گیا ہے۔ انہوں نے ہائیڈرا پر انہدامی کارروائی سے قبل کسی بھی نوٹس کے اجرائی کے دعوے کو بھی مسترد کر دیا۔ تازہ اطلاع کے مطابق ناگارجنا ہائیڈرا کی اس کارروائی کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع ہونے پر عدالت نے حکم التوا جاری کیا ہے۔ ہائیڈرا کمشنر رنگناتھ نے این کنونشن کے انہدام سے متعلق وضاحت کرتے ہوئے ایک پریس نوٹ جاری کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ تمڑی کنٹا این ٹی ایل بفر زون میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف انہدامی کارروائی کی گئی ہے۔ تمڑی کنٹا میں غیر قانونی تعمیرات میں سے این کنونشن بھی ایک ہے۔ این ٹی ایل 1 ایکڑ 12 گنٹے بفر زون 2 ایکڑ 18 گنٹے میں این کنونشن تعمیر کیا گیا ہے۔ اس کی تعمیر کے لیے جی ایچ ایم سی کی طرف سے کوئی منظوری نہیں ہے۔ این کنونشن نے BRS کی منظوری حاصل کرنے کی کوشش کی لیکن منظوری نہیں دی گئی۔ 2014 میں HMDA نے نوٹس بھی دی تھی۔ این کنونشن نے عدالت کو گمراہ کرتے ہوئے اپنی سرگرمیوں کو جاری رکھا تھا۔ BRS پارٹی نے کہا کہ عوام کے ذہنوں کو منتشر کرنے کے لیے ہائیڈرا کا ہائی ڈرامہ کیا جا رہا ہے۔ کسانوں کی قرض معافی اور دیگر اہم مسائل سے عوام کے ذہن کو منتشر کرنے کے لیے ہائیڈرا کا ڈرامہ کیا جا رہا ہے۔ جھیل کے علاقے میں وزراء کانگریس لیڈر کے مکانات فارم ہاؤس ہیں، ان کو بھی منہدم کیا جائے۔ این کنونشن سینٹر میں ریونت ریڈی نے اپنی بیٹی کی منگنی بھی کی تھی۔ کانگریس حکومت کی کارروائی پر تمام سیاسی جماعتوں نے اعتراض کیا ہے۔ مرکزی وزیر کشن ریڈی نے کہا کہ ہائیڈرا کے نام پر ہائی ڈرامہ چل رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں غیر قانونی تعمیرات کو منظوری دینے والی حکومت اب وہی حکومت انہدامی کارروائی کر رہی ہے۔ اس وقت منظوری کیوں دی گئی؟ ماضی میں جن عہدیداروں نے
मंजूरी दी है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ जामे तहकीकात होनी चाहिए। कार्रवाई जो भी हो कानूनी तौर पर सबके साथ बराबर होनी चाहिए। तेलंगाना बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट रघुनंदन राव ने कहा कि केटीआर ने जो गलतियां की हैं वो किसी ने नहीं की। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि केटीआर जब वजीर बलदी नज़्म व नस्ख थे उस वक्त उन्होंने जो गलतियां की हैं वो किसी ने नहीं की हैं। एन कन्वेंशन को 2014 में मुनहदिम करने के अहकाम जारी किए थे, लेकिन 10 साल हुकूमत में बीआरएस हुकूमत को नहीं मालूम तालाबों झीलों में कब्जे किए गए। क्या केटीआर नहीं जानते? कांग्रेस और बीआरएस दोनों ड्रामा कर रहे हैं। अगर वाकई कब्जों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है तो बीआरएस कायदीन ने जो कब्जे किए हैं उसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। उन्होंने सवाल किया कि रेवंत रेड्डी केटीआर के फार्म हाउस को मुनहदिम करने क्यों खौफ खा रहे हैं। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर का कहना है कि उन्होंने विमेन कमीशन के रूबरू वजाहत कर दी है कि ख्वातीन के खिलाफ जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे वो अपने अल्फाज पर पहले ही मुआज़रत ख्वाही कर ली है। केटीआर का कहना था कि इस सिलसिले में हफ्ते के दिन एक बार फिर मैंने ख्वातीन कमीशन से कहा कि अगर उनके अल्फाज से किसी के जज्बात को ठेस पहुंची हो तो मुझे बहुत अफसोस है। बदकिस्मती से कांग्रेस के कुछ कारकुनों ने बीआरएस की खातून लीडरान पर हमला किया। इसके बावजूद पार्टी की खातून कारकुनान ने कानून की पासदारी की। तेलंगाना में कांग्रेस और बीआरएस के बीच सियासी कशीदगी जारी है। तेलंगाना स्टेट विमेन कमीशन के दफ्तर के रूबरू बीआरएस और कांग्रेस ख्वातीन कारकुनान के बीच हाथापाई हुई। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर हफ्ते को ख्वातीन कमीशन के दफ्तर पहुंचे। महिला कांग्रेस कारकुनान भी वहां पहुंचकर एहतजाज शुरू कर दिया। कांग्रेस खातून कारकुनान केटीआर की गाड़ी को घेराव करने की कोशिश कर रही थी। इस बीच बीआरएस कारकुनान से उनकी हाथापाई हो गई। पुलिस ने मदाखलत करते हुए दोनों पार्टी के कारकुनान को अलहदा कर दिया। कांग्रेस ख्वातीन का मुतालबा था कि केटीआर को ख्वातीन के खिलाफ अपनी मुबैना रिमार्क्स के लिए माफी मांगनी चाहिए। महिला कांग्रेस की सदर सुनीता राव ने कहा कि कांग्रेस ख्वातीन पर पुलिस ने एक तरफा कार्रवाई की है। उन्होंने वजीर आला से मुतालबा किया है कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि वो केटीआर से खुलेआम माफी मांगने का मुतालबा करते हुए रास्ता रोक रहे थे, लेकिन केटीआर ने गुंडों के जरिए हम पर हमला करवाया। उन्होंने कहा कि केटीआर का अभी गुरूर कम नहीं हुआ। केटीआर को चाहिए कि वो तमाम सियासी पार्टियों की ख्वातीन से माफी मांगे। सदर मजलिस व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मध्य प्रदेश के छतरपुर में संगबारी के इल्जाम में मुसलमानों की जायदादों पर बुलडोजर चलाने और चंद मुबैना मुलजिमीन को सड़क पर परेड करवाने और उनसे गैर मुहज्जिब नारे लगवाने के वाकयात की शदीद मजम्मत की और इसे सरकारी सरपरस्ती में फिरका परस्ती से ताबीर किया। अपने शदीद रद्द अमल में बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि 21 अगस्त को छतरपुर में पुलिस ने हुजूम पर संगबारी का इल्जाम लगाया। उन्होंने बताया कि एक मलून ने रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की थी। इसके खिलाफ कार्रवाई करने एक वफ्द एसडीएम और डिप्टी कलेक्टर से मुलाकात के लिए पहुंचा। इस दौरान हुजूम में से संगबारी की तल्ला मिली, जिस पर वफ्द में शामिल मुकामी अंजुमन के उलमा के साथ हाजी शहजाद अली को डिप्टी कलेक्टर ने मुश्तल हुजूम को पुरसुकून कराने की अपील की। शहजाद अली हुजूम को पुरसुकून तरीके से मुंतशिर करवाए, लेकिन इसके बाद पुलिस ने मुसलमानों के खिलाफ बर्बरियत का नंगा नाच खेला। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, 21 अगस्त के दिन जो वाक़या छतरपुर मध्य प्रदेश में हुआ, मैं इसकी मजम्मत करता हूँ। दोनों वाक़यात की जो पथरमबाजी हुई पुलिस स्टेशन के पास और जिस बर्बरियत और जुल्म के ज़रिए इख्तिदार के इस घुमंड में डूबकर जो बीजेपी की वहाँ की सरकार ने हाजी शहजाद अली के घर को डिमोलिश किया, बुलडोज़रों से ज़मींदोज़ कर दिया और साथ ही साथ उनकी तमाम 3 कारों को भी बुरी तरीके से उसको डैमेज कर दिया। मैं इसका कंडेम करता हूँ।
میں ابھی حاجی شہزاد علی کا ایک ویڈیو دیکھا ہوں جس میں انہوں نے کہا کہ اس دن وہ اور وہاں کی جو ذمہ دار تنظیم انجمن صدر وہاں کے علماء جا کر ریپرزنٹیشن کیے. کس بات کا ریپرزنٹیشن کیے کہ ایک ملعون شخص نے اپنی گندی زبان کے ذریعے ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کی کوشش کی. اور جب وہاں پر وہ لوگ ریپرزنٹیشن دے رہے تھے جس میں ایڈیشنل ایس پی ڈپٹی کلیکٹر ایس ڈی ایم صاحب بھی تھے تو پتھرم بازی شروع ہوئی. ڈپٹی کلیکٹر ایس ڈی ایم صاحب نے ہاتھ پکڑ کر حاجی شہزاد علی اپنی ویڈیو میں کہہ رہے کہ ان سے کہا کہ آپ آ کر جنتا کو سمجھائیے. انہوں نے سمجھایا, پتھرم بازی ان پر بھی ہوئی. اس کے بعد ایک منصوبہ بند طریقے سے 20,000 اسکوائر فٹ پر بنا ہوا ایک گھر جس کا پرمیشن ہے ان کے پاس, وہ کہہ رہے ہیں اس کو ڈیمالش کر دیا گیا. اگر پرمیشن نہیں بھی تھا تو کیا وہاں کی اتھارٹیز کو یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے دلی ڈیمولیشن پر کہ ڈیو پروسیس کو فالو کیا جائے؟ کیا انہوں نے نوٹس دیا؟ نہیں دیا. اور فوراً بلڈوزر کے ذریعے ان کے گھر کو توڑ دیا گیا, زمین دوز کر دیا گیا. اور اس کے بعد وہاں پر مدھیہ پردیش کی چھترپور کی پولیس چند ایلیجڈ لوگوں 21 کو گرفتار کر کے ان کی بے عزتی کرتی ہے, روڈ پر ان کو چلاتی ہے اور ان کے زبان سے نعرے لگواتی ہے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سرکاریں چلتی ہیں تو رول آف لا سے چلتی ہے, رول آف موب کے ذریعے نہیں. جو کچھ وہاں پر ہوا رول آف موب کے مظاہرے ہو رہے ہیں. اور بی جے پی کی سرکار کو, بی جے پی کے لوگوں کو بتانا چاہ رہا ہوں مدھیہ پردیش کے کہ آج اقتدار اور ستہ آپ کے پاس ہے, کل آپ کے پاس نہیں رہے گی. تو کیا جو سرکار آئے گی جنتا ان کو ہٹائے گی تو کیا وہ سرکار آپ کے ذمہ داروں کو ان کے گھروں کو توڑ دیں بلڈوزر کے ذریعے, آپ کے چہروں کو کالا کر کر آپ کو روڈ پر پریڈ کروائیں؟ آپ جو کچھ کر رہے ہیں وہ سنویدھان کا وائلیشن ہے. نریندر مودی بحیثیت وزیر اعظم پردھان منتری پارلیمنٹ میں سنویدھان کو چومتے ہیں اور چومنے کا ڈرامہ کرتے ہیں, اور وہاں پر بی جے پی کی سرکار سنویدھان کی دھجیاں اڑا رہی ہے. کسی کے گھر کو ڈیمالش کر دیا جاتا ہے, کس بنیاد پر؟ کیا یہ سویلائز سوسائٹی کے مظاہرے ہو رہے ہیں؟ بلکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک اسٹیٹ سپانسرڈ کمیونلزم مدھیہ پردیش میں کیا جا رہا ہے صرف ایک ہی فرقے کے خلاف. چاہے ان کے گھر کو توڑ دیا جاتا ہے, کبھی انکاؤنٹر کے نام پر گولیاں مار دی جاتی ہیں. یہ آخر کب تک چلے گا؟ اور مجھے یقین ہے کہ کورٹ کے پاس یہ مسئلہ ضرور جائے گا, وہاں کے ذمہ داروں نے بتایا ہے, اور کورٹ سے انصاف ہوگا. جو سرکار ڈیمولیشن کے ذریعے ستہ چلاتی ہے وہ یاد رکھیں آپ کسی غریب کا گھر توڑ رہے ہیں. انشاءاللہ وقت آئے گا جب اسی عوام اپنے ووٹ کے ذریعے آپ کی حکومتوں کا ڈیمولیشن کرے گی. سٹی سول کوڈ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے راؤنڈ ٹیبل کانفرنس منعقد کی گئی. میڈیا سے بات کرتے ہوئے بار ایسوسی ایشن کے صدر سری چرن نے بتایا کہ وکلا پر ہونے والے حملوں کے خلاف ایڈوکیٹ پروٹیکشن ایکٹ ریاستی اور مرکزی سطح پر اس کی عملاوری کا مطالبہ کرتے ہوئے حکومت سے نمائندگی کرنے کا فیصلہ کیا گیا. اجلاس میں اس سلسلے میں پیش رفت کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دیتے ہوئے آئندہ کے لاہ عمل کا فیصلہ کیا جائے گا. قومی بی سی بہبودی سنگم نے قریب 8 لاکھ کالج ہاسٹلز اور اقامتی اسکولز کے طلباء کے میس چارجز اور اسکالرشپ میں اضافے کا مطالبہ کرتے ہوئے دھرنا دیا. بی سی لیڈر آر کرشن نے کہا کہ 6 سال سے جو قیمت دی جا رہی ہے اس میں کسی قسم کا اضافہ نہیں کیا گیا, جبکہ ضروری اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہو چکا ہے. اس کے لیے اسکالرشپ اور میس چارجز میں اضافہ کیا جائے. اگر حکومت نے اضافہ نہیں کیا تو لاکھوں افراد کے ساتھ سیکریٹریٹ کا گھیراؤ کرنے کا انتباہ دیا. سنگاریڈی تلنگانہ اقلیتی اقامتی اسکول فار بوائز کی پرنسپال کی جانب سے اولیاء طلباء اور سرپرستوں کے ہمراہ پیرنٹس میٹنگ منعقد ہوئی, جس میں اولیاء طلباء کی جانب سے طلباء کے تعلیمی مسائل اور شام کے کھانے کے بارے میں بات کی گئی. اولیاء طلباء نے پرنسپال کویتا کو بتایا کہ طلباء کو شام کا کھانا مغرب سے پہلے دینے کی وجہ سے طلباء کو رات میں بھوک لگ رہی ہے. انہوں نے مطالبہ کیا کہ شام کے کھانے کے اوقات میں تبدیلی کر کے اسے شام 7 بجے کے بعد دیا جائے. اس سلسلے میں پرنسپال کویتا کو ایک تحریری یادداشت بھی دی گئی, جس پر پرنسپال کویتا نے تیقن دیا کہ یادداشت کو سیکرٹری ٹیمرس کو روانہ کر کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی جائے گی. صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی سے رکن اسمبلی احمد بلالہ کی جانب سے گرینڈ امپیریل فنکشن ہال چادر گھاٹ میں منعقدہ گرینڈ جاب میلے میں 400 بے روزگار نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کو جاب آفر لیٹرز حوالے کیے گئے.
اس کے علاوہ مزید 300 نوجوانوں کو ویٹنگ لسٹ میں رکھا گیا ہے، جبکہ 50 امیدواروں کو اسکل ٹریننگ کے لیے منتخب کیا گیا۔ ٹریننگ کے بعد انہیں ملازمت کے مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ اس گرینڈ جاب میلے میں تقریباً 2500 سے 3000 امیدواروں نے شرکت کی۔ ان میں بیشتر پہلے ہی اپنا نام درج کروا چکے تھے اور کئی واک ان انٹرویو کے لیے پہنچے، جنہیں بھی موقع فراہم کیا گیا۔ کئی سرکردہ آئی ٹی، نان آئی ٹی، فارما، میڈیکل سروسز، سیکیورٹی، ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور دیگر کمپنیوں کے نمائندوں نے امیدواروں کے سی ویز کے لحاظ سے ان کی قابلیت اور ہنرمندی کے مطابق انٹرویوز لیے۔ اس جاب میلے میں حکومت تلنگانہ کی محکمہ لیبر و امپلائمنٹ کے ادارے ٹام کام تلنگانہ اوورسیز مین پاور کمپنی کی نمائندہ سپنا نے بیرون ملک ملازمت کی متلاشی امیدواروں سے کہا کہ ٹام کام امیدواروں کو ان کی قابلیت و صلاحیت کی بنا پر بنا کسی خرچ کے بیرون ملک روانہ کرتا ہے اور اس سے قبل اس ملک کی زبان کی بھی تربیت فراہم کرتا ہے۔ رکن اسمبلی احمد بلالہ نے کہا کہ کوئی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، بے روزگار رہنے سے بہتر ہے کہ کسی نہ کسی روزگار سے جڑ جائیں، اس کے بعد اپنے مستقبل کو روشن کرنے آگے بڑھیں۔ انہوں نے کہا کہ مجلس اتحاد المسلمین گزشتہ چند سالوں سے حلقہ ملک پیٹ میں کامیاب جاب میلے منعقد کر رہی ہے۔ انہوں نے اس جاب میلے میں تعاون کرنے والے ادارے دھروا اور ابناٹ کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ ابناٹ نوجوانوں کی ویب ٹریننگ فراہم کر رہا ہے۔ جاب آفر لیٹر حاصل کیے مختلف لڑکے اور لڑکیوں نے اپنی تاثرات بیان کرتے ہوئے رکن اسمبلی احمد بلالہ کا شکریہ ادا کیا۔ اس گرینڈ جاب میلے میں حلقے کے تمام کارپوریٹرز، نمائندہ کارپوریٹرز بھی موجود تھے۔ Hi, I'm myself Shweta. I'm here for the job opportunity. I'm very thankful to MLA sir for providing me this opportunity. Assalamu alaikum. I am Sana Begum. I thank you for MLA sir for giving me opportunity for the job of from team leads, and I grateful for the MLA sir. तो अभी सेल्स एग्जीक्यूटिव में ऑफर मिला मुझे और ये रोजगार बोल के एक स्कीम है उसके लिए। मेरा नाम शंकर सिंह, मैं दुलपेट का रहने वाला हूँ। ये जॉब के सिलसिले में आया और ये बहुत खुशी हुई कि ताकि बेरोजगार हम बहुत है, पढ़े लिखे ज़्यादा है, पर ये अच्छा जगह जो हर जगह ऐसा कैंप लगा रहे, इसमें पब्लिक को ज़्यादा फैसिलिटी मिल रही। तकरीबन इसमें पूरा एजुकेशन पर्सन, कोई भी नॉन एजुकेशन पर्सन नहीं, पूरा एजुकेशन पर्सन आया है इसमें मेरे को भी सेलेक्ट किया गया। मुझे काम में बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है मेरे को। मुझे ऑफर लेटर भी मिला, मेरे को ऑफर लेटर भी दिया गया। मरकजी मीलाद जुलूस कमेटी हैदराबाद के अहदेदारों ने 1500वां जश्न मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और 12 रबीउल अव्वल को मक्का मस्जिद से निकाले जाने वाले मरकजी मीलाद जुलूस के इंतजामात पर सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और कायद मजलिस मुकर्रना पार्टी अकबरुद्दीन ओवैसी से दारुस्सलाम में मुलाकातें की और मजलिस से ताउन तलब किया। मीलाद जुलूस कमेटी के वफ्द ने सदर कमेटी मौलाना सैयद शेख अहमद कादरी शतारी, मोतमद मौलाना सैयद खादिर मोहिउद्दीन जुनैद पाशा ज़रीन कला, कन्वीनर मौलाना हाफिज मुजफ्फर हुसैन कादरी बंदा नवाज, मौलाना मोहम्मद अली कादरी अल हाशमी ममशाद पाशा, मौलाना सैयद अहमद उल हुसैन सईद कादरी, मौलाना अनवार अहमद कादरी, मौलाना ख्वाजा शुजाउद्दीन इफ्तिखारी हक्कानी पाशा व दीगर शामिल हैं। कमेटी के वफ्द ने सदर मजलिस और कायद मुकर्रना को जश्न 1500 साल के साल भर चलने वाले प्रोग्राम से भी वाकिफ करवाया। सदर मजलिस व कायद मुकर्रना ने कमेटी के वफ्द को मशवरे दिए और इंतजामात में मजलिस के अरकान मुकर्रना व कॉरपोरेटर्स की जानिब से मुकम्मल ताउन, बरकी, आबरसानी, पुलिस व दीगर महकमेजात से दरकार सहूलतों की फराहमी का तयक्कुन दिया। मरकजी मिलाद जुलूस कमेटी के तमाम अरकान आज दारुस्सलाम पहुँचकर सदर मोहतरम अली जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब से मुलाकात की और अली जनाब हबीब मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब से मुलाकात करने के बाद आने वाले मिलाद 1500 साला मिलाद जुलूस और उसके इंतज़ामात के सिलसिले में एक छोटा सा मेमोरेंडम पेश किया। मज़ीद तफसीलात इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप तमाम के सामने वक्तन बवक्तन फराहम किए जाएंगे और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप तमाम सामीन से ये गुजारिश की जाती है कि ये आने वाले साल को तमाम 1500 साला जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े जोश और शोश के साथ में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप हम मनाएंगे।
जो ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िमन में जो जुलूस की तैयारी होती है मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी की जानिब से, तो हमेशा की तरह कायदीन से जो ताउन हासिल किया जाता है, उसी सिलसिले में जो है बैरिस्टर नक़ीब मिलत असदुद्दीन अवैसी साहब क़िबला मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैदराबाद और नक़ीब हबीब मिलत क़ायद मुक़र्रना तेलंगाना असम्बली अकबरुद्दीन अवैसी साहब क़िबला से मुलाक़ातें हुई हैं और ये हमेशा की तरह जो है ताउन का तयक़ुन दिए हैं और बल्कि तयक़ुन को हमेशा अमली जामा पहनाते हैं, तो हम उनके ममनून व मशकूर हैं। हैदराबाद की साइबर क्राइम टीम ने ऑनलाइन सरमायाकारी के एक रैकेट को बेनकाब करते हुए 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मीडिया को बताया गया कि इस सिलसिले में रियासत गुजरात के रहने वाले सी कुलदीप सिन्हा, अनूप सिन्हा, जडेजा, डी कीर्ति सिन्हा और एस केतन सुरेश भाई को गिरफ्तार किया है। बताया गया कि मुलजिमीन ने करंट और कॉर्पोरेट बैंक अकाउंट को राजकोट के कई बैंक्स में खोला, मुतासरा अफराद की रकम को जमा करवाया। उनका कहना था कि मुलजिमीन ने अवाम को व्हाट्सएप के जरिए सरमायाकारी करके ज्यादा फायदा कमाने की लालच दी थी, जिस पर अकाउंट में रकम जमा होने के बाद मुलजिमीन ने अकाउंट से रकम निकाल ली। साइबर क्राइम टीम के मुताबिक मुलजिमीन के कब्जे से 1 लाख रुपए नकद रकम, तलाई जेवरात, 6 चेक बुक्स और डेबिट कार्ड्स, 6 मोबाइल फोन्स और सिम कार्ड्स भी बरामद किए गए। एक और वाकये में साइबर क्राइम टीम ने 2 झांसाबाजों को गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक एक खातून की शिकायत पर इसने सागर गोवर्धन भाई और परमाकृत नाथ भाई को गिरफ्तार किया, जो गुजरात के रहने वाले हैं। मीडिया को बताया गया कि मुलजिमीन अपने आप को अंधेरी पुलिस स्टेशन मुंबई जाहिर करते हुए सिकंदराबाद पुलिस की रहने वाली खातून से वीडियो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की और खातून पर मनी लॉन्ड्रिंग फ्रॉड का इल्जाम लगाकर उन्हें मुंबई आने के लिए कहा। बसूरत दीगर हैदराबाद पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर लेगी, जिस पर मुतासरा खातून ने डर कर 1 करोड़ 60 लाख रुपए उनके अकाउंट में मुंतकिल कर दिए। पुलिस ने मुलजिमीन के कब्जे से 10,18,000 रुपए नकद रकम, 17 चेक बुक्स, 22 डेबिट कार्ड्स, 8 पासबुक्स, 2 मोबाइल फोन्स, 6 स्टैम्प्स, 1 लैपटॉप और 5 सिम कार्ड्स जब्त किए हैं। राजेंद्र नगर के मैलारदेवपल्ली पुलिस स्टेशन हदूद में लक्ष्मीगुड़ा राजीव गुरोहा कुल्पा इलाके में राजेंद्र नगर एसीपी श्रीनिवास की निगरानी में कॉर्डन एंड सर्च मुनज़्ज़म किया गया। गाड़ी के नंबर प्लेट और मुनासिब दस्तावेजात न होने की वजह से 27 मोटर बाइक्स को पुलिस ने जब्त कर लिया। इसके अलावा 34 लीटर शराब, 12 गैस सिलेंडर्स को भी पुलिस ने जब्त किया। हैदराबाद के मजाफात में एक शख्स ने अपने शराबी बेटे का कत्ल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक रियासत कर्नाटक से ताल्लुक रखने वाला दुलपा रेड्डी अपनी बीवी और बच्चों के साथ शमशाबाद मंडल के तोंडपल्ली में मुकीम है। इसका 35 साला शराबी बेटा शिवा कुमार कल अपनी मां से शराबनोशी के लिए रकम तलब करते हुए झगड़ा कर रहा था। इस झगड़े के दौरान बाप वहां पहुंच गया और उसने बेटे को रोकने की कोशिश की, ताहम वो नहीं माना। इस दौरान बरहम बाप ने खंजर से अपने बेटे का गला काट दिया, जिसके नतीजे में उसकी मौत हो गई। पुलिस ने इस मामले में बाप के खिलाफ केस दर्ज करके छानबीन शुरू कर दी है। और नाज़रीन, आखिर में डालते हैं सुर्खियों पर एक और नजर। अगर आप कारोबार करना चाहते हैं तो क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स से राब्ता करें। क्यूमैक्स दे रहा है रेडी बैंकेट हॉल, 3 फ्लोर्स पर मुश्तमिल। 5th, 6th, 7th फ्लोर पर 6-6 हजार का 18,000 स्क्वायर फीट का रेडीमेड बैंकेट हॉल। आज ही रजिस्ट्री कराएं और आज से ही फंक्शंस की बुकिंग करें, वो भी बेहतरीन प्राइम लोकेशन टोली चौकी पर। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसी दीगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन क्यूमैक्स कोहिनूर बैंकेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स, अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, एसए कॉलोनी, टोली चौकी, एमएसएन डायमंड हिल्स कॉलोनी, टोली चौकी, एजल रेजिडेंसी, एसए कॉलोनी, टोली चौकी, सरीन हाइट्स, गोल्डन सैंड कॉलोनी, टोली चौकी, दारुल अमान, हैप्पी होम्स कॉलोनी, अलकापुर, दारुल खैर, सूर्यनगर कॉलोनी, टोली चौकी, डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव, टोली चौकी, अकबर एनक्लेव, गोल्डन सैंड कॉलोनी, टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट, बकाया
12 महीने के आसान अकसात पे क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। इस महंगाई के दौर में सोना खरीदना हुआ आसान। जौहरी गोल्ड डायमंड्स एंड प्लैटिनम टोली चौकी लाया है गोल्ड बचत स्कीम। शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए अब सोना खरीदें 11 महीने की आसान अकसात पर और 12वें महीने में अपना सोना घर ले जाएं एवरेज गोल्ड रेट पर बिना कोई एक्स्ट्रा चार्ज और 0% इंटरेस्ट के साथ। 916 हॉलमार्क की ज्वेलरी, नो वेस्टेज, नो मेकिंग चार्जेस के साथ अब होगी बचत पैसों की और घर आएगा सोना, वो भी आसान अकसात पर। आपका भरोसा, हमारी पहचान। जौहरी, क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू। गोल्ड डायमंड्स एंड प्लैटिनम टोली चौकी हैदराबाद। रियासत की मुआशी सूरत हाल के पेश नजर मरकज से ताउन की अपील। गुज़िश्ता हुकूमत के ज्यादा सूद वाले कर्ज पर नजरसानी करें। मरकजी वजीर निर्मला सीतारामन से भट्टे विक्रमार्का की मुलाकात। मशहूर फिल्म स्टार नागार्जुना का एन कन्वेंशन हाइड्रा की नजर। हाइड्रा नहीं, हाई ड्रामा, अपोजिशन जमातों का इल्जाम। छतरपुर मध्य प्रदेश में पुलिस की मुसलमानों के खिलाफ बर्बरियत। सरकारी सरपरस्ती में फिरका परस्ती। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का शदीद रद्द अमल। और ऑनलाइन सरमायाकारी का रैकेट बेनकाब, 3 अफराद गिरफ्तार। हैदराबाद की साइबर क्राइम टीम की कार्रवाई। झांसा देकर रकम हड़पने वाले 2 अफराद भी तहवील में। और नाज़रीन, इसी के साथ खबरनामे का यही इख्तिताम होना चाहता है। मुझे मोहम्मद सामुद्दीन मतीन को पूरी टीम के साथ दें इजाजत। खुदा हाफिज।